प्रोग्राम हमने किया मुफ्ती कुरैशी हफिज़ुल्लाह ताला के साथ। मुफ्ती साहब ने ये चैलेंज किया बड़े दिलेराना अंदाज से, बहादुराना अंदाज से। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब हमारे आमने सामने बैठे हैं, रूबरू बिलमुशाफा, और हम उनके साथ बैठ के एक नतीजा निकाल लेंगे कि कौन हक पे है और किसके अकायद बातिल हैं। क्या बात थी? इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा हफिज़ुल्लाह ताला ने फरमाया, मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब लिख के दें, ये मुफ्ती तकी उस्मानी साहब लिख के दें, इतने सारे लोग हैं, मैं किन के साथ मुनाज़रे मुबाहिसे मुकालमे करता रहूंगा? तो आउट ऑफ क्वेश्चन है कि मैं किसी के साथ बैठूं, बैठ ही नहीं सकता। कुरैशी साहब का और राशिद रिजवी साहब का चैलेंज दोहरा के दिया इंजीनियर साहब को, हम बैन है यार हैं, कहते हैं नहीं, टॉप के साथ बैठूंगा, हेड है उसके साथ बैठूंगा, डैमेज हैव बीन डन, सलमान मिसबाही साहब के साथ मैं बैठूंगा, उनको बुला लें 26 नवंबर। मुफ्ती साहब और ये ना चीज आपके पास आ रहा है। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, व कुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल, इन्नल बातिला काना ज़हूक़ा, आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ा रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। हज़रात वक़ाल, जब हक़ आता है तो बातिल मिट जाता है, और बातिल ने मिट कर ही रहना है। आपने गुफ्तगू सुनी एंकर पर्सन जनाब उवैस रब्बानी साहिब की, कि जो अपने प्रोग्राम के अंदर इस बात को बयान कर रही हैं कि मैं इंजीनियर और उलमा जो अहले सुन्नत के मुनाज़रीन हैं उनका आपस में मुनाज़रा कराना चाहता हूँ। ये वजह क्यों पेश आई? वजह इस वजह से पेश आई कि यही जो उवैस रब्बानी, इसने एक मरतबा बात की थी, क्योंकि ये इंजीनियर मिर्ज़ा का बड़ा चाहने वाला है, तो ये इंजीनियर मिर्ज़ा के पास जाता था कि मुनाज़रा करो, तो वो कहता था कि मैं तो मुनाज़रा करूँगा मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब के साथ, क्योंकि वो उलमा अहले सुन्नत के लीडर हैं, बड़े हैं, तो उनसे लिखवा के लाओ। अगर वो इजाज़त दे देते हैं मुनाज़रे की, तो जो भी आलिम दीन उनसे लिखवा के लाएगा उसके साथ मैं मुनाज़रा करने के लिए तैयार हूँ। अब क्या हुआ कि इसी जो उवैस रब्बानी है, इसने ये बात समझी और कहता है कि ये बड़ी बात इसने कर दी है, लेकिन इसके सामने एक क्लिप ऐसा आया कि जिसके अंदर मिर्जा ने एक मरतबा नहीं कई मरतबा जो जनाब सुलेमान जो मिसबाही साहब हैं सियालकोट के, और मैं भी सियालकोट से बात कर रहा हूं, हमारे शहर के हैं वो, तो उनको इन्होंने ये कहा इंजीनियर मिर्जा साहिब ने कि मिसबाही साहब के सामने मुनाज़रा करना चाहता हूँ, या तो मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब के सामने मुनाज़रा करना चाहता हूँ। और दूसरी शख्सियत उन्होंने जनाब ने ये बयान की कि मैं मिसबाही साहब से मुनाज़रा करने के लिए तैयार हूँ। जब ये उवैस रब्बानी साहब को ये गुफ्तगू उन्होंने सुनी, तो खुद कहते कि पहले मेरा ये ज़हन था, और आपने बयान में मरतबा ये कह चुके थे कि मिर्जा साहब जो है, क्योंकि उनकी नज़दीक मिर्जा साहिब है, तो कहते मिर्जा साहब जो है वो उलमा अहले सुन्नत को चैलेंज करते हैं, लेकिन ये मुनाज़रे के लिए आते नहीं। और दूसरी ये कहता है कि जिसके आप लोग नंबर देते हो उलमा के, जब मैं उनको फ़ोन करता हूँ तो वो मुनाज़रे के लिए तैयार नहीं होते, वो मिर्जे का नाम सुन के जो है थर थर कांपना शुरू हो जाते हैं। तो मुफ्ती राशिद रिजवी साहब ने फिर अपना क्लिप रिकॉर्ड करवाया, उन्होंने कहा कि आपने कब हमसे राब्ता किया, कब आपने हमसे कॉल पे राब्ता किया, हमें कहा कि इंजीनियर मिर्जा से मुनाज़रा करना है, जब आपने हमें बोला ही नहीं है तो हम भागे कैसे? तो जनाब यही उवैस रब्बानी कहते हैं कि मेरे सामने क्लिप एक गुजरा कि जिसके अंदर मिर्जा साहब जो पहले मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब के बारे में कह रहे थे कि मैंने बस उनसे मुनाज़रा करना है, या जिसको वो इजाज़त दे दे रिटर्न के अंदर, या वीडियो क्लिप जो है वो रिकॉर्ड करवा दें, तो जिनके बारे में मुफ्ती साहब बोलेंगे तो मैंने सिर्फ उस मुनाज़िर से मुनाज़रा करना, इसके अलावा मैंने मुनाज़रा नहीं करना। लेकिन दूसरी जगह पे जनाब मिर्जा साहब क्या कह रहे हैं कि मिसबाही साहब को मुनाज़रे का चैलेंज कर रहे हैं। अब जब ये क्लिप सामने आया उवैस रब्बानी की, तो उसने कहा कि मिर्जा साहब मैं आपकी बड़ी कदर करता हूं, लेकिन अब मैंने आपके साथ मुनाज़रा करवाना है। क्यों? क्योंकि पहले आपकी ये बात थी कि मैंने मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब से मुनाज़रा करना है, लेकिन अब आपने कहा है कि मैंने मिसबाही साहब से मुनाज़रा करना है। तो अगर आप मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब से मुनाज़रा करने के लिए तैयार हैं या मिसबाही साहब से मुनाज़रा करने के लिए तैयार हैं, तो फिर दूसरे जो मुनाज़रीन हैं उनसे आप राह फरार क्यों कर रहे हैं? मैंने आपको मुनाज़रा करवाना है। लेकिन जनाब देखें, और इस वीडियो के अंदर आपने देखा क्या, आगे मैं आपको वीडियो दिखाऊंगा। सवाल नंबर 19 है, अनस भाई का इंडिया से पूछते हैं, आप कहते हैं कि मुनाज़रा का कोई हल नहीं है, और मुनाज़रा कोई हल नहीं है, और दूसरी तरफ आप मिसबाही साहब को बुलाते हैं, तो मेरे दोस्त एतराज़ करते हैं कि
بٹھانا ہے تو کسی اسٹرانگ بندے کے ساتھ بیٹھنا ہے تو جی دوست آپ اس لیے اعتراض کرتے ہیں نا کہ آپ دوستوں کی باتیں سنتے ہیں نا. جس طرح کافر ملکوں میں مسلمان کہتے ہیں جی یہود و نصارہ اعتراض کرتے ہیں بھئی کریں گے تم نے قرآن پڑھا ہی نہیں ہوا. جب تمہیں پتہ ہی نہیں ہے تو تم سے وہ قرآن کے بارے میں کوئی ایسی بات کریں گے تو تمہیں تو پتہ ہی نہیں ہوگی کہ قرآن کا تو مقدمہ تم نے سنا ہی نہیں ہوا. تم نے تو اپنے یہود و نصارہ دوستوں کا مقدمہ سنا ہوا ہے. ادھر یہ بھی بھائی جو یہ بات کر رہے ہیں ان کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ ان کے کہنے پہ نہ کریں, آپ وہ پوری میری گفتگو سنیں میں نے کیا بات کی ہے. میرا مقدمہ اپنی جگہ پہ ہے. میں نے پہلے دن سے یہ بات کی ہوئی ہے کہ ہم ان کے نمائندہ علماء جب تک ان کو ویڈیو میں سرٹیفکیشن نہیں دیتے ہم نہیں بیٹھیں گے. جو مصباحی صاحب والا معاملہ تھا اس ویڈیو میں نے اس بات کو ریپیٹ کیا ہے کہ مصباحی صاحب اور مفتی طارق مسعود صاحب یہ دو بندے ایسے تھے جن سے میں 5-6 سال پہلے ایک کمٹمنٹ کر بیٹھا تھا, اور اس میں سے جو طارق مسعود صاحب والا ایپیسوڈ ہوا وہ تو آپ لوگوں کے سامنے ہے. تو مصباحی صاحب کو میں نے اس ویڈیو میں کہا تھا کہ چونکہ میں نے آپ سے پہلے اس زمانے میں ایک کمٹمنٹ کی ہوئی تھی لہٰذا میں آپ کو یہ فیور دیتا ہوں اس کمٹمنٹ کی وجہ سے, نہ کہ جب یہ ویڈیو جناب مرزا تک پہنچی تو وہ کہتا ہے کہ یہ جو اویس ربانی ہے اس نے اپنا لقمہ میرے منہ میں ڈالنے کی کوشش کی ہے. میں نے تو نہیں بولا کہ میں نے ان سے منازعہ کرنا ہے, حالانکہ اس کی ہر دوسری ویڈیو یہ ہوتی ہے مرزے کی کہ میں منازعہ کرنا چاہتا ہوں, لیکن کہتا ہے کہ میں نے منازعہ کرنا صرف دو بندوں سے, ایک مفتی منیب الرحمان صاحب سے اور ایک مصباحی صاحب سے. مفتی منیب الرحمان صاحب جو ہیں وہ کراچی میں رہتے ہیں اور آپ کو پتہ ہے وہ مناظرہ نہیں کرتے, لیکن علماء کرام کی وہ سرپرستی ضرور کرتے ہیں. اب وہ انہوں نے ادھر آنا نہیں. اب مصباحی صاحب کو جناب یہ چیلنج کر رہے ہیں, مصباحی صاحب کوئی مناظر ہے, وہ ایک مبلغ ہے. کیا مصباحی صاحب نے امام ذہبی کو پڑھا ہے؟ کیا انہوں نے امام ابن جوزی کی کتابیں پڑھی ہیں؟ کیا انہوں نے ابن حجر اسقلانی کی کتابیں پڑھی ہیں؟ تو کیا جناب انہوں نے امام جلال الدین سیوطی کو پڑھا ہے؟ وہ تو ایک مبلغ ہیں, وہ تو ایک اصطلاح کے طور پہ جو انہوں لوگوں کے سامنے بیان کرتے ہیں, باقاعدہ ان کے پاس جو اصول حدیث ہیں, جرح و تعدیل ہے, وہ تو ان کو نہیں آتا. تو اب یہاں پہ مناظرے کے لیے جو دو شخصیات ہیں, ایک تو مفتی راشد رضوی صاحب ہیں اور دوسرے جناب مفتی حنیف قریشی صاحب, تو یہ دونوں کی طرف سے جناب والا یہ پیغام آیا ہے اپنی اپنی طرف سے کہ ہم جو ہے منازعہ کرنے کے لیے تیار ہیں. مفتی راشد رضوی صاحب کہتے ہیں میں منازعہ کرنے کے لیے تیار ہوں, اور مفتی حنیف قریشی صاحب وہ بھی کہتے ہیں کہ میں منازعہ کرنے کے لیے تیار ہوں. تو اب جناب مرزا یہ راہ فرار ہونے کی کوشش کر رہا ہے, اور آپ کو پتہ ہے وہ کیوں راہ فرار اختیار کر رہا ہے؟ وجہ یہ ہے, اس کو پتہ ہے, اور اس نے اپنے کلپ کے اندر وہ بات ریکارڈ کروائی ہے, اور کہتا ہے کہ جو علماء اہل سنت جو بریلوی ہیں نا, ان سے منازعہ کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے. اگر ان کے سامنے ڈاکٹر ذاکر نائک آ جائے, ڈاکٹر اسرار آ جائے جو اس کا استاد تھا, ڈاکٹر اسرار جو ہے جو چلا گیا دنیا سے, وہ اس کا استاد تھا, اور فرحت ہاشمی جو اہل حدیث کی عالمہ ہے, تو یہ ساروں کو یہ سنتا تھا, یہ سن کے یہ آگے بنا ہے, سن آگے. تو ان کے بارے میں بھی اپنے استادوں کے بارے میں ان کو یہ سن کے اتنا اس کے پاس جو علم آیا ہے, حالانکہ اس علاوہ کا علم نہیں, بس عوام کو ادھر کی بات ادھر سناتا ہے, بغیر اس کے پاس وہ علم نہیں ہے. آپ کہتے ہیں ان کے بارے میں, کہتے ہیں کہ اگر وہ لوگ بریلوی علماء کے سامنے بیٹھ جائیں, ڈاکٹر ذاکر نائک بیٹھ جائے یا ڈاکٹر اسرار بیٹھ جائے یا فرحت ہاشمی بیٹھ جائے, تو یہ جو بریلوی علماء ہیں, یہ جو اہل سنت کی علماء ہیں, یہ کتے کی طرح کرتے ہیں. جناب یہ ویڈیو دیکھیں.